बर्फ की मलिका। ग्रेडा एक जवान लड़की थी जो अपनी दादी अम्मी के साथ रहती थी। उसका मंगेतर वहीं करीब वाले घर में रहता था और उसका नाम के था। ग्रेडा और के इन दोनों के घरों के दरमियान पैदल का रास्ता था। वहाँ ग्रेडा और के ने अपनी मोहब्बत की निशानी के तौर पर सुर्ख गुलाब के पौधे लगाए हुए थे और वो हमेशा शादी करने के बारे में बातें किया करते थे। सर्दियों के दिनों में जब एक दिन वो गुलाब के पौधों के पास बैठे थे, तब दादी अम्मी की आवाज आई, देखो बर्फ की मलिका कतरे इकट्ठा कर रही है। ग्रेडा और के फौरन ही खिड़की की जानिब दौड़े। के ने बर्फ की मलिका को खिड़की से देखा और अपनी जबान बाहर निकालकर उसे चिढ़ाने लगा। ओहो, ऐसा मत करो के, अगर वो तुम्हें देख लेगी तो वो तुम्हारे पीछे पड़ जाएगी। फिर वो ग्रेडा के घर के करीब वाले अपने घर की खिड़की से चढ़कर अपने कमरे में वापस आ गया। उस जब वो सोने जा रहा था, तब उसने अपनी खिड़की से बाहर झांक कर देखा और तब उसने एक अजीब सा बर्फ का कतरा देखा। वो कतरा बर्फ की मलका बनने तक तेजी से बढ़ता ही गया। उसके हाथ में तुर्किश मिठाई की रकाबी थी कि खुद को रोक नहीं पाया और उसने रकाबी से मुट्ठी भर के मिठाई छीन ली। उसके लालचीपन ने जैसे ही इस लालच में उसने वो मिठाई अपने मुंह में डाली, उस खातून ने उसकी कलाई को पकड़ा और उसे पकड़कर खिड़की से बाहर अपनी बिन पहियों की गाड़ी में उसे खींच लिया और घोड़ों के झुंड ने फौरन ही उड़ान भर ली। के को बहुत डरना चाहिए था, लेकिन मिठाई ने उसके दिमाग की सुध-बुध और सोच को मांद कर दिया था। अगली सुबह जब ग्रेडा के से मुलाकात को आई तो वो वहाँ पर नहीं था। ग्रेडा ने हर जगह उसे तलाश किया। वो गांव के मैदान की जानिब भागी और जोर से चिल्लाई, क्या आपने के को देखा है? क्या मेरे के को देखा है? लेकिन उसे किसी ने नहीं देखा था। किसी को पता नहीं था वो कहाँ गया। मेरा के बस जिंदा हो, ओहो मेहरबानी, मेरा के जिंदा हो। हमें लगता है वो नहीं मरा होगा। ग्रेडा ने ऊपर देखा, वहाँ एक चिड़िया बैठी हुई थी। जब हम खाना ढूंढते हैं तब हम घर की छतों पर बैठते हैं और सब कुछ देखते हैं। अगर वो नदी में गिरा होगा तो हमें नहीं पता। मैं जाकर नदी की परी से पूछूंगी। ग्रेडा के दिल में उम्मीद की एक किरण जागी। अगर वो डूब गया होगा तो नदी की परी को मालूम होगा और वो नदी के पास गई और जोर से चिल्लाई, नदी परी, क्या मेरा के यहाँ आया था? क्या वो तुम्हारे गहरे पानी में डूब गया है? और नदी परी पानी से ऊपर आई। उसके चेहरे पर एक प्यारी सी मुस्कुराहट थी और उसने कहा, ओह मेरी प्यारी बच्ची, नहीं, तुम्हारा के यहाँ नीचे नहीं आया, अब मत रोना। फिर वो कहाँ है? काश मुझे मालूम होता, लेकिन एक ज़ईफ चुड़ैल जो मेरे किनारे रहती है वो तुम्हारी मदद कर सकती है, लेकिन तुम उससे अपनी हिफाजत करना। मैं अपनी मोहब्बत के लिए कुछ भी करूंगी, मेहरबानी करके मुझे वहाँ ले जा सकती हैं? क्यों नहीं, उस छोटी सी नाव में आओ, मेरी लहरें तुम्हें चुड़ैल की झोंपड़ी तक ले जाएंगी। फिर नदी परी गायब हो गई और ग्रेडा नाव में सवार हो गई। जैसे जैसे लहरें तेज हो रही थी, वैसे वैसे छोटी नाव तेजी से तैर रही थी। फिर ग्रेडा को एक झोंपड़ी नजर आई और एक ज़ईफ खातून लड़खड़ाते हुए बाहर आई। वो झुकी हुई थी और हाथ में उसके छड़ी थी। ज़ईफ औरत नदी के किनारे आई और नाव को अपनी छड़ी से थामकर जमीन की जानिब खींच लाई। उसने बाहर आने में ग्रेडा की मदद की। हालांकि ग्रेडा इस अजीब सी ज़ईफ चुड़ैल से खौफजदा थी, लेकिन उसने भी के को तलाश करने की ठान ली थी। आओ और मुझे बताओ तुम कौन हो? ग्रेडा ने उसे सब कुछ बताया। क्या आपने मेरी के को देखा है? नहीं, लेकिन शायद वो आ सकता है। वो झोंपड़ी के अंदर चले गए। वहाँ मेज पर खूबसूरत चेरी का एक कटोरा था। ग्रेडा, अब परेशान मत होना, तुम्हारी मोहब्बत तुम्हारे लिए रास्ता ढूंढ लेगी। अब उन चेरियों को तुम खाओ। जब ग्रेडा खा रही थी, तब ज़ईफ औरत उसके लंबे गेसुओं को सोने की कंघी से संवारते हुए धीरे धीरे बोलने लगी, मैं तुम्हारे जैसी एक पोती के लिए तरस गई हूँ। ग्रेडा के बारे में भूल गई।
کیونکہ اس ضعیف عورت نے طلسماتی کنگھی سے اس پر طلسم کر دیا تھا۔ ضعیف چڑیل گیڈا کو اپنے پاس رکھنا چاہتی تھی۔ تھوڑی دیر بعد گیڈا آہستہ سے بولی، میں یہاں ہمیشہ کے لیے ہی رہوں گی۔ ایک دن باغیچے میں گیڈا نے سرخ گلابوں کو دیکھا۔ انہوں نے اسے کہہ کی یاد دلا دی۔ کہہ کی یاد نے ضعیف عورت کے طلسم کو توڑ دیا اور گیڈا باغیچے کی گیٹ کی جانب بھاگ گئی۔ وہ زیادہ دور بھی نہیں بھاگ سکی تھی اور پتھر کے پل کے درمیان رک گئی۔ اچانک اسے ٹرولز نے گھیر لیا۔ ٹرولز گیڈا کو پکڑنے کے لیے آگے بڑھے۔ وہ تازہ اور خوبصورت ہے اور اسے بادام اور شہد کھلایا ہے، وہ کتنی لذیذ لگے گی۔ وہ میرے ساتھ کھیلے گی، مجھے اس کے مفلر اور اس کے خوبصورت کپڑے دے گی۔ چھوٹی ٹرول لڑکی جو گیڈا کی ہی عمر کی تھی، اس کے چہرے پر مایوسی تھی۔ اس نے گیڈا کو کمر سے تھاما اور کہا، وہ تمہیں نہیں ماریں گے، میں تمہاری حفاظت کروں گی۔ سبھی ٹرولز ہنسے۔ پھر وہ اس چھوٹی ٹرول لڑکی کی خاطر گیڈا کو چھوڑنے کے لیے رضامند ہوئے۔ گیڈا نے اسے اپنی کہانی بتائی کہ وہ کیسے کتنی محبت کرتی تھی اور اسے وہ کیسے ڈھونڈے گی۔ کھانے پینے کے بعد وہ پتھر کے پل کے نیچے سے جا رہے تھے، تب ان کے اوپر 100 سے زیادہ کبوتر سونے کا ناٹک کر کے انہیں دیکھ رہے تھے اور سن رہے تھے۔ ہم نے کیک کو دیکھا ہے۔ کہاں پر؟ برف کی ملکہ کی گاڑی میں۔ وہ کہاں جا رہے تھے؟ لیپ لینڈ، برف کی ملکہ کا محل ہے وہاں۔ چھوٹی ٹرول لڑکی نے سنجیدگی سے دیکھا اور سر ہلایا۔ میں تمہارا عشق پانے کے لیے تمہاری مدد کروں گی۔ چھوٹی ٹرول لڑکی اپنے پالتو جانور باراسنگ کے پاس گئی اور آنکھیں بند کر کے کہا، میں تمہاری رسی کھول دوں گی، تم فوراً دوڑ کر اس پیاری سی لڑکی کو برف کی ملکہ کے محل میں لے جاؤ گے۔ پھر چھوٹی ٹرول لڑکی نے باراسنگا کی رسیاں کھول دیں۔ گیڈا اور باراسنگا نکل گئے۔ وہ برف کی ملکہ کے محل تک پہنچنے تک دوڑتا رہا اور وہاں اس نے گیڈا کو نیچے چھوڑ دیا۔ تمہارے واپس آنے تک میں یہیں انتظار کروں گا۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں تمہیں اور تمہاری محبت کو حفاظت سے گھر پہنچاؤں گا۔ گیڈا برف کی ملکہ کے اونچے محل کی جانب چل پڑی کہ یکدم ہی ہزاروں برف کے قطروں سے گھر گئی اور اس کی وجہ سے وہ بھڑک گئے۔ وہ برف کی ملکہ کے حفاظتی تھے۔ گیڈا نے دعا کی۔ ٹھنڈ اتنی زبردست تھی کہ وہ اپنی سانسیں دیکھ سکتی تھی جو اس کے منہ سے بھاپ کی طرح سے نکل رہی تھی۔ یہ بھاپ بڑی ہو کر فرشتوں میں بن رہی تھی اور وہ بھاپ سے دعائیں کر رہی تھی۔ گیڈا کی دعا مکمل ہوئی تو ایک بڑی ٹکڑی اس کے چاروں جانب کھڑی ہوئی تھی۔ انہوں نے برف کے قطروں پر حملہ کیا اور پھر جنگ شروع ہوئی۔ گیڈا تیزی سے برف کی ملکہ کے محل کی جانب بڑھی اور پھر اسے یہ ملا، وہ برفیلی دیوار کے اندر تھا۔ کہ میرے پیارے کے، آخرکار تم مجھے مل گئے۔ کہ ٹھنڈ سے لگ بھگ جم گیا تھا اور سر سے پیر تک وہ نیلا ہوا تھا۔ اسے اب کچھ بھی محسوس نہیں ہو رہا تھا کیونکہ وہ ترکش مٹھائی کا اسیر ہو گیا تھا۔ اسی دوران برف کی ملکہ نے اس پر مٹھائی اور بری چیزوں کا اس پر استعمال کیا تھا۔ گیڈا نے اسے گلے لگایا اور وہ رونے لگی۔ اس کے گرم آنسو اس کے سینے پر گرے اور اس کے دل میں داخل ہونے لگے۔ انہوں نے برف کو پگھلا دیا اور کے کا دل بن گیا۔ اس کے جسم میں گرم جوشی پھر سے لوٹ آئی اور اس نے گیڈا کو پہچان لیا اور وہ خوشی سے رونے لگا۔ گیڈا، اتنے وقت تم کہاں تھی؟ کہ میری جان، میں تمہیں تلاش کر رہی تھی، آخرکار تم مجھے مل ہی گئے۔ وہ آپس میں لپٹ گئے۔ ہنسی اور خوشی کے مارے وہ رو رہے تھے۔ وفادار باراسنگا ان کی راہ دیکھ رہا تھا اور انہیں آتے دیکھ کر وہ نیچے کی جانب جھکا اور انہیں اپنی پیٹھ پر دراز ہونے دیا۔ وہ اپنے گھر کے لیے اڑ کر گئے۔ ان کی آنکھوں سے خوشیاں اور شادمانی جھلک رہی تھی اور اس کے فوراً بعد انہوں نے شادی کر لی اور خوشی خوشی وہ اپنی زندگی گزارنے لگے۔
If you enjoyed this story, please like and subscribe our channel and press the bell icon to get future updates. And don't forget to comment.